अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे। शोबिज़ की नगरी से एक और ख़बर लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो गई हूँ। आप लोग जानते हैं कि राखी सावंत जो कि बॉलीवुड में बहुत लंबा अरसा बड़ी लंबी इनिंग खेल चुकी हैं। राखी सावंत ने भारत में बहुत काम किया, बहुत अच्छी वो डांसर हैं, अच्छी आर्टिस्ट हैं, लेकिन वो बहुत मुतनाज़ आर्टिस्ट भी हैं। आपको ये भी पता है कि वो भारत से भाग चुकी हैं और पिछले काफ़ी अरसे से वो दुबई में मुकीम हैं। पिछले काफ़ी अरसे से पाकिस्तानियों के साथ अपने वीडियोस बनाती हैं और अब फाइनली राखी सावंत ने ये ऐलान किया है कि क्योंकि उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है, लिहाजा वो इस्लामी रसूमात के अकॉर्डिंग चलते हुए पाकिस्तान में शादी करने के लिए आ रही हैं। आपको मैं बता दूं कि बहुत सारे लोग ये जानना चाहते थे कि राखी सावंत का दूल्हा जो है वो कौन है, उसका नाम क्या है, वो राखी सावंत से क्यों शादी करने जा रहा है, इससे पहले राखी सावंत की कितनी शादियां हो चुकी हैं, राखी सावंत भारत से क्यों फरार हुई थी, राखी सावंत वापस जो है भारत क्यों नहीं जा सकती हैं, और अब आकर वो उनके बारे में जो क्लेम किया जा रहा है कि वो इस वक्त लाहौर में मौजूद हैं और उनकी शादी वाकई इस्लामी रसूमात के अकॉर्डिंगली हो रही है या नहीं हो रही है, वो काम छोड़ रही हैं नहीं छोड़ रही हैं, क्या तफसीलात हैं। तो चलिए वन बाय वन मैं आपको सारी तफसीलात से आगाह करती हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि पिछले काफ़ी अरसे से राखी सावंत जो है वो भारत में मुकीम नहीं है, और उसकी वजह ये है कि राखी सावंत को भारत में बॉलीवुड के अंदर ड्रामा क्वीन होने की वजह से, आए रोज़ नए नए ड्रामाज करने की वजह से उनको काम नहीं मिल रहा। दूसरी बात यह है कि अब उनका करियर ओवर हो चुका है, लिहाजा आपको याद होगा कि आज से कुछ अर्सा पहले राखी सावंत का रोते हुए एक वीडियो भी आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि एक अदाकारा होने के बावजूद, एक डांसर होने के बावजूद, काम ना मिलने के बावजूद वो टिकटॉक के ऊपर बैठकर लाइव करके पैसे कमाने में मजबूर हो चुकी हैं। फिर उसके बाद आपको बता दूं कि भारत के अंदर जो है वो टिकटॉक की जो ऐप है उसके ऊपर पाबंदी लग चुकी है। दैट्स वाई उन्होंने लाइव आने के लिए अपनी जो सुकूनत है वो इख्तियार कर ली जनाब दुबई के अंदर। दुबई में पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद है, उनके साथ मिलकर इन्होंने काम करना शुरू कर दिया। आपको याद होगा आज से कुछ अर्सा पहले जो है वो आफ्ताब इकबाल ने भी इस चीज़ का दावा किया था कि राखी सावंत उनके प्रोग्राम का हिस्सा होंगी, लेकिन राखी सावंत आखिरी मौके पे उनको भी छोड़ के वहां से चली गई थी और उन्होंने वो काम नहीं किया था। पिछले दिनों पतलू, मिस्टर पतलू जो कि टिकटॉक की समझ लें स्टार समझे जाते हैं, उनके साथ भी उनके वीडियोस आए थे। और अब राखी सावंत ने कुछ अर्सा पहले एक ऐलान भी किया था, एक चैलेंज किया था जिसमें उन्होंने पाकिस्तानी अदाकारा हानिया आमिर को, नरगिस को और दीदार को और एक दो और लोग थे, उनको उन्होंने चैलेंज दिया था कि मैं पाकिस्तान आ रही हूँ और मेरे साथ आप डांस का मुकाबला कीजिए और मैं आपको जीत के दिखाऊंगी। इसमें तो कोई शक नहीं कि भारतीय डांस बहुत अच्छा करते हैं, पाकिस्तानी ऑब्वियसली ना हमारा कल्चर ना हमारा रिलीजन इस चीज़ की इजाज़त देता है। हम लोग डांस कर तो लेते हैं लेकिन हम वैसा नहीं कर सकते। मगर फिर उसके बाद अचानक से इनका एक दावा सामने आया जिसमें इनका ये कहना था कि वो अब लाहौर आ रही हैं, जबकि हानिया आमिर और पूरी इंडस्ट्री के लोग तो जनाब रहते हैं कराची में। तो फिर उसके बाद इन्होंने एक और हिलेरियस दावा किया जिसमें इन्होंने कहा कि ये शादी करने के लिए दरअसल आ रही हैं। और अब इन्होंने इंस्टाग्राम के ऊपर एक और वीडियो डाला है राखी सावंत ने जिसमें इनका ये दावा है कि पाकिस्तानी दूल्हा है इनका, और अब इस वक्त ये लाहौर पीसी के अंदर जो है वो शादी की रसूमात के लिए मौजूद है। अब इनके दूल्हा से रिलेटेड जो सारी डिटेल्स हैं और इनकी शादी से जो रिलेटेड डिटेल्स हैं उसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ। मुख्तलिफ तनाज़ात में घिरे रहने वाली जो राखी सावंत हैं उन्होंने हाल ही में पाकिस्तानी एक अदाकार जो हैं उनसे शादी करने का दावा किया है। और आपको बताऊं कि ये जो अदाकार हैं इनका नाम है जी डूडी खान। अब ये जो डूडी खान है इनका भी एक वीडियो मंजर-ए-आम पर आया जिसमें ये राखी सावंत को प्रपोज करते हुए नजर आते हैं। अब इसको भारतीय मीडिया जो रिपोर्ट कर रहा है उसके अकॉर्डिंगली वो कह रहे हैं कि राखी सावंत ने लाहौर में अपनी आमद की तस्दीक की है और उन्होंने पीसी के बाहर खड़े होकर एक वीडियो भी बनाया है। उन्होंने कहा कि वो पाकिस्तानी शोबिज़ की मारूफ अदाकारा हानिया आमिर के साथ काम करने के लिए यहाँ आई हैं, और उन्होंने इंकशाफ किया कि अब वो पाकिस्तानी अदाकार डूडी खान जो है उनके साथ शादी करेंगी। और उन्होंने एक वीडियो शेयर किया जिसमें डूडी खान उनको प्रपोज करते नजर आते हैं और उन्होंने खुशी खुशी कहा कि जी मैंने इस पेशकश को कबूल कर लिया है। राखी सावंत ने यह भी कहा कि डूडी खान उनकी मोहब्बत है और उन्होंने कहा कि हम एक दूसरे की दिल से इज्जत करते हैं, दिल से मोहब्बत करते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि डूडी खान जो है वो पाकिस्तान से हैं और वो खुद जो है वो भारत से हैं, लिहाजा ये एक लव मैरिज होगी। राखी सावंत ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर डूडी खान का एक वीडियो क्लिप भी शेयर किया जिसमें उन्होंने जो है वो राखी से ये पूछा कि क्या उन्हें शादी के मौके पे भारत या दुबई जाना चाहिए। तो वीडियो के अख्ताम पे डूडी खान जो हैं उनके मीठे अंदाज में लव यू कहते हुए उस वीडियो का अख्ताम हो रहा है। इससे पहले आपको बता दूं कि जो राखी सावंत हैं उन्होंने सोशल मीडिया पर ऐलान किया था कि वो हानिया आमिर से मिलने के लिए पाकिस्तान आई हैं और उनके साथ वो एक डांस चैलेंज करना चाहती हैं और एयरपोर्ट पे उनका इस्तकबाल करने को भी कहा था। फिर उसके बाद आपने देखा कि हानिया आमिर का भी एक वीडियो आया था जिसमें वो किसी एक्ट्रेस का जो है वो
استقبال کر رہی ہیں، ان کو مل رہی ہیں، لیکن وہ راکھی ساونت نہیں تھیں۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی ایک اور ویڈیو میں پاکستان کی ڈانسرز نرگس اور دیدار کو ڈانس آف کا چیلنج دیا تھا۔ راکھی ساونت نے یہ بھی کہا کہ ان کی جو شادی ہے وہ پاکستان میں جناب اسلامی رسومات کے اکارڈنگلی ہوگی، جبکہ ان کا استقبال جو ہے وہ بھارت میں ہوگا۔ آپ کو پتا ہوگا کہ راکھی ساونت نے اس سے پہلے جب اسلام قبول کرنے کی بات کی تھی تو انڈیا جب وہ گئی تھیں تو وہاں پر سارا میڈیا اکٹھا ہو گیا تھا، اور راکھی ساونت نے کہا تھا کہ میرا نام آج سے فاطمہ ہے اور مجھے کوئی راکھی ساونت کہہ کر نہ بلائے، اور پھر اس کے کچھ دن کے بعد راکھی ساونت کو آپ نے نیم عریاں حالت میں گھومتے ہوئے بھی دیکھا ہوگا۔ آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ راکھی ساونت کی ایک ساتھی اداکارہ نے یہ الزام بھی لگایا تھا کہ راکھی ساونت نے یہ سارا ڈرامہ کیا تھا، اور یہ جو عبایا اور حجاب وہ پہنتی ہیں، جس کمپنی نے ان کو سپانسر کیا تھا، اس شرط پہ دیا تھا کہ آپ نے بعد میں واپس دے دینا ہے ہمیں ویڈیوز کی پروموشن کرنے کے بعد، لیکن راکھی ساونت وہاں سے بھی بھاگ نکلی اور ان کے عبائے بھی ان کو واپس نہیں کیے تھے۔ بہرحال آپ کو بتاؤں کہ ان کا کہنا تھا کہ وہ اپنے ہنی مون کے لیے سوئٹزرلینڈ جانا چاہتی ہیں، ہالینڈ جانا چاہتی ہیں اور دبئی جانا چاہتی ہیں، اور وہاں سے وہ اپنی نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتی ہیں۔ اس سے پہلے راکھی نے ہندوستان میں ٹک ٹاک پہ جو پابندی عائد ہوئی تھی اس کی وجہ سے بھارت چھوڑنے کا فیصلہ کیا تھا، اور اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے اپنے پرائم منسٹر کے خلاف بات کرتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ اگر پابندی نہ ہٹائی گئی تو وہ پاکستان جانے پر مجبور ہو جائیں گی۔ اور راکھی ساونت نے اس بات کو مزید بڑھاتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ دبئی میں ان کی زندگی کے نئے آغاز کے لیے سب کچھ تیار ہو چکا ہے۔ اور آپ کو بتاتی چلوں کہ راکھی ساونت اگر واقعی سچ کہہ رہی ہیں اور وہ شادی کرنے جا رہی ہیں تو بھارت کے اندر جو ان کی قریبی دوستیں ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ راکھی ساونت بیسکلی ایک ٹرانسجینڈر ہیں، وہ کبھی بھی شادی نہیں کر سکتی، یہی وجہ ہے کہ وہ آخری موقع پہ اگلے شخص کو چھوڑ کے بھاگ جاتی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اگر راکھی ساونت کی شادیوں کی بات کریں تو یہ ان کی تیسری شادی کہلائے گی۔ اس سے پہلے انہوں نے عادل درانی نام کے شخص کے ساتھ بھی شادی کا ڈرامہ کیا تھا، اور ان کا ایک ویڈیو بھی وائرل ہوا تھا جس پہ وہ مولوی صاحب کے سامنے جو ہے وہ قبول ہے کہتے ہوئے ویڈیوز بھی ان کے آئے تھے۔ پھر اس کے بعد یہ معاملہ اتنا بگڑ گیا تھا کہ عادل درانی کے ساتھ جو ہے وہ ان کی شادی نہ صرف بڑے خراب نتائج کے اوپر جا کے ختم ہوئی تھی بلکہ دونوں نے ایک دوسرے کے اوپر لیگل کارروائی بھی کی تھی، اور اس کے بعد پھر عادل درانی نے ایک اور شادی کر لی تھی، اور عادل درانی نے ہی بیسکلی کہا تھا کہ راکھی ساونت جو ہے وہ پراپر خاتون نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یاد ہوگا کہ رتیش راج سنگھ نام کا بھی ایک شخص تھا جس کے ساتھ کافی عرصہ انہوں نے شادی کا ڈرامہ رچایا تھا، اور اس کے بعد وہ بھی بڑے برے طریقے سے برے نتائج کے اوپر جو ہے وہ جا کر منتج ہوا تھا۔ اس کے علاوہ آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے بہت سال پہلے بھی راکھی ساونت کا ایک شو آیا کرتا تھا جس میں ونر کے بارے میں یہ کہا گیا تھا کہ جو ونر ہوگا اس سے راکھی ساونت شادی کریں گی، لیکن اینڈ ٹائم پہ راکھی ساونت اس سے بھی مکر گئی تھیں۔ تو اس کی وجہ جو راکھی ساونت کے قریبی دوست ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ وہ ٹرانسجینڈر ہیں، وہ شادی نہیں کر سکتی، وہ صرف ڈرامہ کرتی ہیں، ڈرامہ کوئین ہیں، اور خبروں میں اور لائم لائٹ کا حصہ رہنے کی وجہ سے ہی وہ یہ سب کچھ کرتی پھرتی ہیں۔ بہرحال جناب یہ تھا شوبز کی نگری سے ویڈیو، اور یہ ڈوڈی خان جو ہیں ان کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ لائم لائٹ میں آنے کے لیے انہوں نے یہ سارا ڈرامہ رچا ہے، اور حقیقت کا اسے دور دور تک کوئی لینا دینا نہیں، یہ تو آنے والے دن ہی بتائیں گے۔ بہرحال اگر آپ بھی اپنے کسی پسندیدہ شخصیت کے بارے میں سننا، جاننا، دیکھنا چاہتے ہیں تو اس پہ بھی میں ویڈیو بنا دوں گی، اور میرے دونوں چینل زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گوسپس دونوں کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔